अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कानून और अदालत टीवी में खुश आमदीद। मैं हूं मोइन अहमद एडवोकेट। दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करने से पहले मैं अपना थोड़ा सा तारुफ देता चलूं, क्योंकि बहुत सारे दोस्त मेरे व्यूअर्स जो हैं वो जो व्हाट्सएप पे भी रब्ता करते हैं मुझसे और जो कमेंट्स करते हैं वो पूछते हैं कि मैं कहां से बिलोंग करता हूं और मेरा एरिया ऑफ प्रैक्टिस क्या है, कितना अर्सा मेरा एक्सपीरियंस है। तो उनके लिए ये छोटा सा इंट्रोडक्शन जो कि मैं पहले भी कुछ वीडियोज़ के स्टार्ट में दिया है और अब भी आइंदा हर वीडियो के शुरू में दिया करूँगा कि मैं लाहौर से बिलोंग करता हूं और तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह 12 साल की मेरी प्रैक्टिस है और सिविल, लेबर की, टैक्स की और इसके अलावा सर्विसेज के मैटर्स की, फैमिली के मैटर्स की, लैंड से रिलेटेड डिस्प्यूट्स की और कॉन्स्टिट्यूशनल जो हाई कोर्ट में एपलेट जुरिस्डिक्शन के केसेस हैं। मेरी जो एरिया ऑफ प्रैक्टिस है वो ये है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं तकरीबन 12 साल से इस फील्ड में ज़्यादा प्रैक्टिस करता हूँ। इसके अलावा क्रिमिनल केसेस में भी मैंने मर्डर रेफरेंस भी कंटेस्ट किए हुए हैं, लेकिन ज़्यादा मेरा जो रुझान है वो सिविल केसेस की तरफ है। तो ये छोटा सा इंट्रोडक्शन कुछ दोस्तों के लिए। दोस्तों, आज का एक मुकदमा, एक कहानी भी मुश्तरका जायदाद के हवाले से है और आज का जो सवाल है इस हवाले से मुश्तरका जायदाद के हवाले से। मुश्तरका जायदाद मीन्स के जिसमें बहुत सारे मालिक हों। अब ये थ्रू इनहेरिटेंस भी हो सकता है और थ्रू परचेज़ भी हो सकता है। तो किसी भी मुश्तरका जायदाद में अगर उस जायदाद में से, जैसे कि एक मकान है और वालिद के फौत होने के बाद भाइयों को आ गया है, तो एक भाई जो है वो अपने हिस्से की जो जायदाद है वो बेचना चाहता है, अपना हिस्सा बेचना चाहता है उस जायदाद में से। तो क्या वो बेच सकता है या नहीं और कानून इस बारे में क्या कहता है? तो आज का एक मुकदमा, एक कहानी इसी सवाल के जवाब के हवाले से है, जिसकी साइटेशन है 1993 SCMR पेज 1463। इस मुकदमा में भी ऐसे ही हुआ कि एक शख्स जो कि मुश्तरका जायदाद में मालिक था और उसके साथ जो दूसरा हिस्सेदार था, जो उसका भाई था, उसने अपनी प्रॉपर्टी एक तीसरे शख्स को बेच दी और उस शख्स ने ख़रीदने के बाद वहाँ पर कोई घर वगैरह बना लिया, बल्कि जितनी प्रॉपर्टी बेची थी उससे ज़्यादा पे बना लिया, क्योंकि वो ज़राई ज़मीन थी और उसके बाद वो शहरी बननी शुरू होगी। जिस तरह आजकल लाहौर में बहुत सारी ज़राई ज़मीन जो है वो अर्बन एरिया में इंक्लूड होती जा रही है। तो उस तरह की प्रॉपर्टी थी, उसने वो बाकी ज़मीन पर भी अपनी कंस्ट्रक्शन शुरू कर दी। अब तकरीबन 10-12 साल बाद जो दूसरा को ओनर था, जिसके पास अभी प्रॉपर्टी इंटैक्ट थी, उसने दावा दायर कर दिया अपने भाई को पार्टी बनाकर, और वो जो फर्दर सेलर परचेज़र था उसको पार्टी बनाकर उसने दावा दायर कर दिया। इस दावे में उसने 2 क्लेम किए कि मेरा भाई, ये चूँकि मुश्तरका जायदाद थी और मेरा भाई 50% की हद तक इस जायदाद का मालिक था, हिस्सा बराबर में वो शरीक था, तो वो ये प्रॉपर्टी सेल आउट नहीं कर सकता था मेरी इजाज़त के बगैर, मेरी मर्ज़ी के बगैर। और दूसरा ये कि उसने ये ज़्यादा प्रॉपर्टी सेल आउट कर दिया। तीसरा ये कि ये जो परचेज़र है इसने अपनी परचेज लैंड से ज़्यादा, यानी कि जो अपनी उसने ज़मीन खरीदी हुई है उससे ज़्यादा पर कंस्ट्रक्शन शुरू कर दी है। इसकी कंस्ट्रक्शन को गिराया जाए और इस सेल को ही ख़त्म किया जाए, इस सेल को कैंसिल किया जाए। उस पर वो जो जवाब देने वाला आया शख्स जिसने प्रॉपर्टी परचेज़ की हुई थी, उसने बताया कि जिस वक्त मैंने परचेज़ की थी मुझे उन्होंने ये जगह, ये हिस्सा दिखाया था और उसके बाद मैंने डिमार्केशन नहीं करवाई थी, मैंने अपनी कंस्ट्रक्शन शुरू कर दी थी। लेकिन जब मैंने रेवेन्यू रिकॉर्ड चेक किया बाद में, तो इसमें 50-50 का लिखा हुआ था कि 50% के ये मालिक हैं और 50% के ये प्लेंटिफ मालिक हैं। लेकिन प्लेंटिफ मंजर पे कभी भी नहीं आए। 10-12 साल से मैं इस पे कंस्ट्रक्शन कर रहा हूँ, रह रहा हूँ, आज तक मैंने इनको नहीं देखा। आज 12 साल बाद अचानक इन्होंने दावा दायर कर दिया कि इनकी जो सेल डीड है उसको कैंसिल किया जाए। तो ये ज़्यादती है। ये सामने कभी भी नहीं आए और मेरी जो कंस्ट्रक्शन है उसको नुकसान ना पहुँचाया जाए, क्योंकि मैं तो यही समझा था कि ये प्रॉपर्टी भी इन्हीं की थी और इन्होंने मुझे सेल आउट कर दी हुई थी। आल तो वो गलत बयानी कर रहे थे, लेकिन उनका अपना एक स्टांस था कि यहाँ पर कोई भी नहीं था और मैंने इसलिए फर्दर कंस्ट्रक्शन कर ली थी। लेकिन जो प्लेंटिफ थे उनका दावा खारिज हो गया। अब वो अपील में गए और अपील उनकी मंजूर हो गई इसी बेस पर कि भाई वो को ओनर तो है और को ओनर जो है उसकी प्रॉपर्टी पर भी जो फर्दर परचेज़र है उसने कब्ज़ा किया हुआ है, तो ये ज़्यादती है। पहली बात तो ये है कि जो जॉइंट ओनर है, को ओनर है, वो अपने हिस्से से ज़्यादा बेच ही नहीं सकता और उसने बेची भी नहीं है, तो फिर जो फर्दर परचेज़र है वो अपने हिस्से से ज़्यादा पर कब्ज़ा भी नहीं कर सकता।
وہ اتنا ہی مالک ہے جتنے کا سیلر مالک تھا، تو وہ سیلر سے زیادہ کا تو کسی طریقے سے بھی حقدار نہیں ہو سکتا، تو اس کی اپیل جو ہے وہ منظور کر لی۔ اور جو ٹرائل کورٹ نے ایک بڑی مذاکرہ خیز بات بیچ میں ہولڈ کر دی تھی کہ 12 سال تک آپ نے کنسٹرکشن پہ کسی قسم کی کوئی ریزسٹنس شو نہیں کی، روکنے کی کوشش نہیں کی، لہٰذا اب آپ کا حق بھی نہیں بنتا ہے، لہٰذا اب آپ کو آپ کی زمین بھی نہیں ملے گی۔ تو یہ بھی فیصلہ انہوں نے غلط قرار دیا اپیلیٹ کورٹ نے، کہ اس کا یہ قطعی مطلب نہیں ہے کہ اگر ایک شخص نے 10-12 سال کوئی اس کی جگہ پر قابض رہا ہے یا بیٹھا ہوا ہے، اس نے اس کو وہاں سے نہیں ہٹایا تو وہ اس کا مالک بن گیا ہے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اس نے اگر فردر کنسٹرکشن کی ہے تو ایک امپلائڈ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس نے اجازت دی تھی کہ ٹھیک ہے وقتی طور پر بنا لو، لیکن اب اگر وہ گرا بھی نہیں رہا ہے اور یہ کہتا ہے فوراً گراؤ، تو پھر اس میٹر کو جب تک، اس ڈسپیوٹ کو جب تک ریزولو نہیں کیا جاتا، ہم گراتے تو نہیں، کیونکہ ظاہر ہے 12 سال وہ بھی خاموش رہے، ان کا بھی قصور رہا ہے، لیکن پراپرٹی کی اونرشپ سے آپ ان کو محروم نہیں کر سکتے۔ اب اس شخص نے جس کے خلاف اپیل منظور ہوئی تھی، اس نے پھر اس کے اگینسٹ ہائی کورٹ روین کی، اور روین بھی انہی فینڈنگز کے ساتھ ڈسمس ہوئی، اور اپ ٹل سپریم کورٹ اس کا ایک مین سٹانس، جو کہ آج کا ایک مقدمہ کہانی کی ویڈیو کا متن بھی ہے، کہ اگر کوئی شخص مشترکہ کھاتے میں، مشترکہ جائیداد میں مالک ہے، تو کیا وہ پراپرٹی سیل آؤٹ کر سکتا ہے یا نہیں؟ تو بالکل کر سکتا ہے، اتنا حصہ کر سکتا ہے جتنے حصے کا وہ مالک ہے، اور جو خریدنے والا ہے وہ بھی اس شرط کے ساتھ ہی خرید سکتا ہے کہ قبضہ جیسا اس کا ہوگا ویسا ہی اس کا ہوگا۔ لیکن اگر انڈیویزیبل پراپرٹی ہے، یعنی کہ ایک ہی فیملی ایک ہی گھر میں رہتی ہے، تو پھر اس میں وہ پرچیز اگر کر بھی لیتا ہے، اگر وہ پراپرٹی جیسے کہ گھر ہے، ایک کوٹھی ہے، اس کوٹھی میں 4 بھائیوں کا حصہ ہے، ایک بھائی اپنا حصہ بیچ دیتا ہے تو بالکل ٹھیک ہے، لیکن خریدنے والی جو پارٹی ہے وہ اپنا پوزیشن اس میں کلیم اس صورت میں اسی صورتحال میں، یعنی کہ اسی کوٹھی میں اپنا پوزیشن کلیم نہیں کر سکتی۔ ہاں البتہ پارٹیشن کا دعویٰ کر سکتی ہے کہ اس پراپرٹی کے جو 4 حصے کیے جائیں اور جو میرا حصہ ہے وہ مجھے دیا جائے، لیکن پوزیشن سیکھ نہیں کر سکتی کیونکہ وہ انڈیویزیبل ہے۔ لیکن اگر وہ اوپن پلاٹس ہیں تو پھر وہ پوزیشن بھی کلیم کر سکتی ہے۔ جوائنٹ کھاتے میں سیلنگ اور پرچیزنگ بالکل مانے نہیں ہے، لیکن کچھ شرائط کے ساتھ، کچھ لیمیٹیشنز کے ساتھ۔ اور ایک بیسک پرنسپل جو کہ پارٹیشن کے قانون کو رن کرتا ہے، کہ مشترکہ مالک پراپرٹی کے ایک انچ کا مالک کنسیڈر ہوتا ہے۔ کوئی پتہ نہیں کہ جب پارٹیشن ہوگی تو اس کے حصے میں کون سا جائیداد کا حصہ آئے گا، کون سی طرفین آئے گی، اور اگر وہ ایمیکیبلی سولو کر لیتے ہیں تو ایک علیحدہ بات ہے، لیکن اگر وہ ایمیکیبلی سولو نہیں کرتے تو جب تک وہ کو اونر ہے تب تک اس کے رائٹس پوری پراپرٹی پر سیو ہے، کورٹ جب تک اس کا فیصلہ نہیں کر دیتی۔ اسی طرح آگے سے جو خریدنے والا ہے وہ بھی انہی شرائط کے ساتھ خرید سکتا ہے۔ وہ یہ کلیم نہیں کر سکتا کہ بیچنے والے نے مجھے فرنٹ والی زمین کا قبضہ دیا تھا یا فرنٹ والی زمین کہہ کر بیچی تھی۔ وہ بھی پارٹیشن کے انہی اصول و ضوابط کا پابند ہوگا، اور جیسا کہ اس کیس میں بھی تھا۔ لیکن ایک فیور وہ جو کنسٹرکشن کرنے والا ان کو یہ مل گئی کہ ان کی کنسٹرکشن کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ابھی اس کو ڈیمولش نہ کریں، کیونکہ اس نے کوئی اس حوالے سے پراپرٹی کے کوئی فیک ڈاکومنٹ نہیں بنائے، غلط فہمی پہ بنا لی ہے، چلو، لیکن اس کے پیسے یا تو وہ پے کرے گا اگر وہ جو شخص ہے، یا پھر وہ پرائس ایڈجسٹمنٹ کرے گا، یا یہ آپس میں سیٹل کر لیں گے جس طرح سے بھی، لیکن مشترکہ جائیداد میں جو مالک ہے وہ بالکل بیچ سکتا ہے، اس پر کوئی قدغن نہیں ہے۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئے تو کائنڈلی لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔